बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजरत अली करमुल्लाह वजहू, ठीक है जी, जिन पर अल्लाह पाक का सलाम हो, है जी, उनकी तरफ से बताई हुई फजीलतें मैं आपको बताता हूं। लेकिन सलाम कौलुम मिर रब्बिर रहीम, यानी क्या मतलब है इसका कि अल्लाह मेहरबान, तुम्हारे परवरदिगार मेहरबान की तरफ से सलाम कहा जाएगा। दोस्तों, दुनिया के दुख, दुनिया की मुसीबतें, दुनिया के जो हमारे ऊपर हालात आ चुके हैं, आप सब हमें देख रहे हैं ना। मेरी बहनें जो देख रही हो, कौन मुझे देख रहा है बताना है कमेंट में। बहनें मेरी देख रही हो, भाई मेरे देख रहे हो, मेरे बुजुर्ग देख रहे हो। जो आप पर हालात हैं, जो आप पर मुसीबतें हैं, मैं आपको बताऊंगा, आप कानों को हाथ लगाओगे, आप कहोगे यार हमारी मुसीबतें। और शेर भी है एक बड़ा जबरदस्त, वो कहता है कि दुनिया पे कितना गम है जी दुनिया में कितना गम है और मेरा गम कितना कम है। आप कहोगे यार हमारा तो गम ही नहीं। और सलामुन कौलुम मिर रब्बिर रहीम, यानी तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से। और सिर्फ ये नहीं कहा परवरदिगार की तरफ से, कहा तुम्हारे मेहरबान परवरदिगार की तरफ से सलाम कहा जाएगा। याद रखिए कि सलाम का मतलब है सलामती, सलाम का मतलब है जहन्नम से आजादी, जहां सलाम का मतलब है दुनिया में आजादी, सलाम का मतलब है कि हकीकी आजादी। वो सुना हुआ ना आपने डायलॉग, हकीकी आजादी। ये वाकई हकीकी आजादी है। और किससे? शैतान मरदूद से, गुर्बत से, परेशानी से, दुखों से, टेंशनों से, घर के लड़ाई झगड़ों से, शादी नहीं हो रही इससे। यानी अल्लाह ताला की जात आपको दुखों गमों से, गुर्बत से आजादी दे देती है। अच्छा, अब मैं बता रहा हूं कि जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दौर में, ठीक है, मतलब है कि सैलाब आया बहुत बड़ा, उस वक्त क्या था कि आसमान पानी उगल रहा था, यानी कि गिरा रहा था, और जमीन पानी उगल रही थी। सिर्फ बारिश नहीं हो रही थी, जमीन पर समंदर हिल गए, पूरी जमीन पर पानी आ गया। और अल्लाह ताला ने फरमाया नो उतर जाओ हमारी जमीन पर सलामती के साथ, सलाम कौलम मिर रब्बिर रहीम, और तुम्हारा रब मेहरबान सलामती भेजेगा। यानी कि पहाड़ों की जो ऊंचे हमारे पहाड़ हैं, माउंट एवरेस्ट हमारा, ये तो आपका नाम है, वो तो पुरानी बातें हैं, ये इनकी चोटियां थोड़ी थोड़ी नजर रह गई थी। यानी इतना जमीन पर पानी आया, अजाबे जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम की तरफ से अजाब आया था, तो अल्लाह ताला ने उनको उसमें सलामती बख्शी। क्योंकि अल्लाह जब फैसला फरमा देता है ना कि इसके लिए सलामती है, तो सलामती से मुराद ये होता है कि आप अपने घर में बैठे और आपको रिज़्क आ रहा है। बाहर लड़ाई झगड़ा लगा, आप बाहर ना जाओ यार, आपको कुछ हो ना जाए, घर बैठे रिज़्क आ रहा है। या अब मैं ये नहीं कहता घर बैठ जाओ आपको रिज़्क आएगा, मिसालें मैं दे दे के बताता हूं कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम को इतने बड़े तूफान से, जिसे तूफान नो कहा जाता है, उनको और उनके हवारियों को, यानी उनके उम्मतियों को बचाएगा। और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, सलाम कौलुम मिर रब्बिर रहीम, है जी, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक बड़ी, मतलब है कि एक झूला बनाया गया। और मतलब है एक हमारा मिसाल है कि एक शहर है, बड़ा शहर, कोई पाकिस्तान का कोई एक शहर अंदाजा बनाए, इतने शहर के बराबर लकड़ियां इकट्ठी की गई, और एक जहन्नम बनाया गया। और दूर से एक झूला, यानी कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दूर से छोड़े जाते और झूला आता इस तरह, और जब वो आग पर पहुंचते तो गिरा दिए जाते। लेकिन नहीं, सलाम कौलम मिर रब्बिर रहीम, अल्लाह ताला तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से, तुम्हारे अल्लाह ताला की तरफ से, मेहरबान की तरफ से सलामती भेजी जाएगी। तो ज्यादा बात नहीं करता, इस आयत की जो फजीलत है मैं आपको बताता हूं कि अगर आप दुखों में हैं, परेशानी में, हत्ता के बीमारियों में, पानी पर दम करें। ये देखें मेरे पास गिलास है, पानी पर दम करें, पी जाए। अगर बीमार है, मिसाल मैंने पढ़ा है सलाम कौलम मिर रब्बिर रहीम, ये मैं आपके सामने पीता हूं। अब मेरे साथ क्या होगा मैं बताता हूं आपको। इंशाअल्लाह ताला मेरे अंदर जो बीमारी नहीं है तो दुख धुल जाएंगे, मेरे अंदर वो जरासीम, वो नजरे बद धुल जाएगी जो मुझे रिज़्क की तरफ जाने से रोकती है, जो मुझे मालदार होने से रोकती है, जो मुझे नेक होने से रोकती है, जो मुझे अल्लाह का, मतलब देखें, अल्लाह उसी पर सलामती भेजता है जो उसका पसंदीदा हो, तो मुझे उससे वो रोकती है जिससे मैं अल्लाह का पसंदीदा ना बनूं। तो ये दम करके अमल में बहरहाल आपको बताता हूं, ये बात नहीं है, तरीकाकार एक बताया कि सलामुन कौलुम मिर रब्बिर रहीम की शान क्या है कि कुरान पाक का एक दिल है सूरह यासीन,
اور سورہ یاسین کا یہ دل ہے یہ آیت ہے، سلام قولم من رب الرحیم۔ تو دوستو عمل بتاتا ہوں، اس سے پہلے گزارش ہے ویڈیو کو لائک کریں، چینل پر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن دبائیں۔ عمران طاہر وظیفہ میرا نیا چینل ہے، اس کا لنک ڈسکرپشن میں، اس کو بھی دیکھ لیں، ٹھیک ہے؟ بہت زبردست وظائف میں بتاتا ہوں۔ تو دوستو یاد رکھیے کہ جو بندہ چاہتا ہے کہ اس کے حالات ٹھیک ہو جائیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جیسے حضرت نوح علیہ السلام کے لیے مدد آئی، جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے مدد آئی، اللہ تعالیٰ حضرت یونس علیہ السلام دیکھیں انہوں نے بھی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھا تھا، تو اس کے بدلے میں کیا ہے؟ سلام قول من رب الرحیم، کہ تمہارے پروردگار مہربان کی طرف سے سلام بھیجا جائے گا، اور جسے رب سلام بھیج دے پھر دنیا اس کو نیچے نہیں لگا سکتی۔ یاد رکھیے اگر آپ پریشانیوں میں ہیں، دکھوں میں ہیں، تکلیفوں میں ہیں، تو ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ، یار دیکھیں 33 مرتبہ کیا ہے، ہاں اگر ایک بار بیٹھ کے پڑھنا چاہے تو 313 مرتبہ 24 گھنٹے میں ایک بار پڑھیں، پانی پر بھی دم کریں، گھر والوں کو پلائیں، خود بھی پئیں، ہاری بیماری سب اللہ تعالیٰ دور فرمائے گا۔ اور نیت جو رکھ کے پڑھو گے، جو نیت اول اور آخر 3 بار، 7 بار یا 11 مرتبہ طاق عداد میں درود پاک پڑھیے۔ کیا درود پڑھنا ہے؟ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود پاک پڑھ کے اول آخر طاق تعداد میں پڑھنا ہے، 3 بار پڑھ لیں یا 7 بار یا 11 بار پڑھ کے سلام قول من رب الرحیم 33 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھیں۔ وگرنہ اگر ایک نماز کے بعد ایک باری بیٹھ کے پڑھنا چاہتے ہیں تو 313 مرتبہ پڑھیں، پانی پر بھی دم کریں۔ اور پانی پر دم کرنے کا مطلب کیا ہے کہ آپ کے اندر سے جو بیماریاں ہیں، تکلیفیں ہیں، آپ کے گھر والوں کے اندر سے دکھ ہیں، صرف بیماریاں نہیں دکھ بھی دھل جائیں، یہ پانی کا مقصد یہ ہوگا۔ اور جو دل کی آپ کی حاجت ہے انشاءاللہ اس کی اتنی فضیلت ہے کہ جو دل و جان سے یقین کرے گا نا، میں کہتا ہوں کہ جتنا اس نے سوچا ہوگا نا اس سے بڑھ کر اسے ملے گا۔ اور جتنا یہ اللہ تعالیٰ ایسے اس کے ذرائع پیدا فرمائیں گے کہ آپ کہیں گے کہ یار یہ ذریعہ بنا ہے، یہاں اس ذریعے سے تو ہمیں مل ہی نہیں سکتا، وہ فلاں بندہ ہے یار وہ تو ہماری طرف دیکھنا نہیں چاہتا، اللہ اس کی طرف، میں مثال دے کے کہہ رہا ہوں کہ ایسے ایسے رستے اور وسائل بنتے ہیں کہ بندہ خود حیران ہوتا ہے، یار یہ کہاں سے، یہ تو ممکن نہیں تھا، ہے جی۔ اب بندہ چلنا شروع کرے، ایک مثال ہے اسلام آباد کی طرف، تو رستے میں لاہور آ جائے، یہ تو ہو نہیں سکتا۔ ہاں لاہور سے پچھلے رستوں پہ آپ چلو گے، مثال جہاں پر میں بیٹھا ہوں راولپنڈی، تو میں اگر اسلام آباد کی طرف چلوں گا تو لاہور تو ظاہر ہے دوسری طرف ہے۔ تو اسی طرح نا کہ بالکل الٹا، ٹھیک ہے، بالکل الٹا، یعنی بالکل الٹ ہوگا، آپ کو ایسے ایسے حالات نظر آئیں گے کہ آپ کہو گے یار یہ تو ہو نہیں سکتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ کی ہر پریشانی دکھ دور ہوگا۔ ایک کسی بھی نماز کے بعد 313 مرتبہ پڑھ کے پانی پر دم کریں، خود پئیں، گھر والوں کو بلائیں، اور دعا یہ کریں کہ کوئی دل میں جو دماغ میں آپ کی حاجت ہے وہ رکھ کر کہیں یا اللہ اس کی مجھے ضرورت ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ کچھ چند دن عمل کریں، چند ہفتے کر لیں، بس انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر پریشانی دور کرے گا۔ اور اگر 313 مرتبہ نہ پڑھیں، ہر نماز کے بعد صرف 33 مرتبہ پڑھ لیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی وہ برکتیں آئیں گی آپ پر کہ آپ بھی کہو گے یا پروردگار تو مجھ پہ مولا کا کرم ہے، ان کی نعتیں پڑھتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ کیونکہ نعت یہ نا جب درود شریفہ وہ اول اور آخر پڑھو گے تو انشاءاللہ سلامتیاں ہی سلامتیاں ہوں گی آپ پر۔ سلام قول من رب الرحیم۔ اسی کے ساتھ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔